अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से इमरान डिल्लू हाज़िर है आज के व्लॉग के साथ। आज मेरी पहली बाज़ाब्ता वीडियो होगी, इसलिए ये मुख्तसर और टू द पॉइंट होगी। इससे पहले एक दो तजर्बाती वीडियोज़ थोड़ी लंबी हो गई थी। इन वीडियोज़ का मकसद आपसे इंटरेक्शन और राब्ता है, ताकि मैं आपके साथ अपने तजर्बात शेयर कर सकूं और जो मैं यहाँ मुशाहदात कर रहा हूँ। हमारे मुल्क में अक्सर लोगों का ख्याल है कि हमारी पसमानदगी की वजह शायद ये है कि हमारे लोग ठीक नहीं हैं, उनकी आदतें ठीक नहीं हैं, और इस हवाले से हम तरक्की याफ्ता मुल्कों की मिसाल देते हैं हमें, जिनमें अमेरिका, बरतानिया, यूरोप शामिल हैं, कि शायद वहाँ के लोग बहुत डिसिप्लिन्ड हैं और इतने अच्छे हैं कि इन अफराद की वजह से वो लोग तरक्की की इसमें राज पर हैं। लेकिन मेरा मुशाहदा और तजर्बा बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैंने जो यहाँ मुशाहदा किया है कि अमेरिका की तरक्की का जो वजह सबसे बड़ी हम करार दे सकते हैं, वो किसी फ़र्द का ज़ाती किरदार या इनका अफराद का किरदार नहीं है, वो इनका सिस्टम है। तो मैं आपको यहाँ चंद चीदा जो पॉइंट्स मेरी नज़र में हैं वो आपको बताता चलूँ कि सबसे बड़ी जो यहाँ बात है कि यहाँ हर फर्द को यकीन है कि अगर वो अपने सेल फोन से 3 डिजिट प्रेस कर देगा, जिन्हें हम 911 कहते हैं, तो अगले चंद मिनट में पुलिस अफसर वहाँ मौजूद होंगे। अगर कोई सेहत से मुतल्लिक एमरजेंसी है तो एम्बुलेंस मौजूद होगी। अगर कोई आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया तो फायर ब्रिगेड वहाँ मौजूद होगा। इसी तरह जबकि हमारे जैसे मुल्क में तो हम तो शायद इसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकते, बल्कि हम तो इसके करीब भी नहीं हैं। यहाँ का एक जो अलार्म सिस्टम है, उस पर एक अलग व्लॉग की ज़रूरत है कि उस पर भी मैं इंशाल्लाह व्लॉग करूँगा। तो एक तरह से इन्हें यकीन है कि जी वो उनकी प्रोटेक्शन उनसे चंद मिनट के दूरी पे है। अगर वो अपने सेल से वो 911 प्रेस कर देंगे, अगर वो नहीं भी बात करते, कोई वो चीज़ बोल भी नहीं भी पाते, तो पुलिस ऑफिसर उनकी लोकेशन ट्रेस करके अगले चंद मिनट में उस लोकेशन पे मौजूद होंगे। तो ये तो इनके सिस्टम की मुझे सबसे पहली कामयाबी लगती है। दूसरा, इनका सिस्टम में यह है कि आप चाहे इनके बड़े शहरों न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, कैलिफोर्निया में लॉस एंजलिस या लास वेगास जैसे शहरों में रहते हैं, या किसी दूर दराज देहात में रहते हैं, तो आपके घर में बिजली का, गैस का कनेक्शन, पानी का कनेक्शन ज़रूर होगा, इंटरनेट का कनेक्शन ज़रूर होगा। इसके अलावा हीट सिस्टम आपके पास होगी, क्योंकि यहाँ सर्दी बहुत होती है। तो उसकी वजह यह है कि आप घर बना ही वहाँ सकते हैं जहाँ ये सहूलियात अवेलेबल हैं। हर घर के बाहर जो आतिशज़दगी अगर खुदा न खास्ता हो तो वहाँ पे फायर ब्रिगेड के लिए एक हंगामी कनेक्शन मौजूद होता है। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ इसलिए हैं कि आप सिर्फ घर आप या कोई तामीराती काम कर ही वहाँ सकते हैं जहाँ ये सब सहूलियात मौजूद हैं। तो ये इनके सिस्टम की मुझे दूसरी ख़ास बात लगती है। तीसरा, हमने भी आपने भी सब सुनते आ रहे हैं इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकिली। तो वो उसकी असल शक्ल आपको अमेरिका में देखने को मिलेगी कि यहाँ हमें असल नज़र आता है कि इख्तियारात की मुंतकिली होती क्या है। यहाँ की फेडरल गवर्नमेंट जिसकी सरबराही प्रेसिडेंट करते हैं, उनके पास चंद शोबे हैं, फॉरेन अफेयर, डिफेंस, फेडरल रिजर्व्स, ख़जाना जिसे आप कहते हैं,
تو باقی یہاں تمام اسٹیٹس کے سسٹم الگ ہیں. گورنر ہر اسٹیٹ کا ہیڈ ہوتا ہے. ہر اسٹیٹ کے اپنی ایک الگ قانون ساز اسمبلی ہوتی ہے. اسی طرح ان کا پورا ایک الگ سے نظام ہوتا ہے. لیکن وہاں ان کے پاس بھی چند شعبے ہیں. اس کے بعد یہاں کاؤنٹیز ہوتی ہیں. پھر اس سے بھی نچلی سطح پر ولیج کونسلز ہوتی ہیں. تو اگر میں جس بھی علاقے میں رہ رہا ہوں تو میرے جتنے متعلقہ کام ہیں وہ میری ولیج کونسل میں ہوں گے. ٹیکس یہاں ولیج کونسل کلیکٹ کرتی ہیں. تمام پرمیشنز ولیج کونسل دیتی ہیں. تمام انتظامی امور ولیج کونسل دیکھتی ہیں. تو اس کے لیے آپ کو ایون صوبائی حکومت کی طرف یا کاؤنٹیز کی طرف یا وفاقی حکومت کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں ہر جو چھوٹے سے چھوٹا یونٹ بھی ہے جسے آپ ہمارے زبان میں محلہ بھی کہہ سکتے ہیں, تو وہاں کا سسٹم بھی وہی ہے. نہ کہ آپ کو جو ہے کسی صوبائی حکومت کے پاس جانا ہے یا وفاقی حکومت کے پاس جانا ہے. تو یہاں ہمیں اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی عملی شکل میں نظر آتی ہے. چوتھی اور سب سے اہم بات, یہاں آپ کو اپنا ہر کام خود کرنا ہے. اگر آپ کو فرض کریں کوئی کام پہلی دفعہ کر رہے ہیں, آپ نے نہیں کیا, تو آپ نے کوشش کرنی ہے. اگر آپ پھر بھی کامیاب نہیں ہوتے تو پھر اس چیز کو برا نہیں سمجھا جاتا کہ آپ کسی سے مدد لے لیں. لیکن جبکہ ہمارے ہاں تو آپ کو پتہ ہے بالکل الٹا سسٹم ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا ہر کام کوئی دوسرا کر دے. جب ہم نا امید ہو جاتے ہیں کہ کوئی دوسرا ہمارا یہ کام نہیں کرے گا, تب ہم آخر میں مجبوراً وہ کام خود کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہاں اس لیے لوگ اپنا کام خود کرتے ہیں کہ یہاں سسٹم ایسا ہے بالکل. وہاں اس سسٹم میں آپ ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتے اگر آپ دوسروں پہ ڈیپینڈنٹ ہیں. جب تک آپ اپنا کام خود نہیں کریں گے آپ یہاں کامیاب نہیں ہو سکتے. تو اس سسٹم کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہاں ہر فرد آزاد ہے. چونکہ وہ اپنے کام خود کرتا ہے, وہ اسے دوسروں کی محتاج نہیں ہے بالکل. یہ ان کے سسٹم کی ایک اور بڑی کامیابی ہے. لیکن اب دوسری طرف آ جائیں کہ یہاں چوری عام ہے, وہ ڈکیتیاں بھی ہوتی ہیں, اور ڈکیتیوں کے دوران مزاحمت پر قتل بھی ہوتے ہیں. اسی طرح جو ہے قتل و غارت بھی ہے. پھر اسی طرح یہاں جو ہے نسلی تعصب بھی موجود ہے. لوگ ہنگامے بھی کرتے ہیں. ایون ہنگاموں کے دوران یہاں بڑے بڑے شہروں میں پوری مارکیٹیں لوٹ لی جاتی ہیں. لوگ ATM مشینیں اکھاڑ کے لے جاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے حتیٰ کہ جو ہے فیڈرل ریزرو فورس جو ہے ان کو طلب کرنا پڑتا ہے. تو یہاں ان کے جو بڑے بڑے شہر ہیں, کرائم ریشو وہاں جو ہے جسے اچھی خاصی کرائم ریشو ہے, یا ان کے جو کئی شہر جو ہیں وہ ورلڈ رینکنگ میں کرائم کی میں وہ پہلے نمبروں پہ ہیں. تو یہاں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہاں کرائم نہیں ہے. لیکن اس سب کے باوجود امریکہ دنیا کی سپر پاور ہے, سب سے بڑی جو ہے اقتصادی قوت ہے, سب سے بڑی فوجی قوت ہے. اس کی وجہ ان کا سسٹم ہے, نہ کہ افراد یا ان کا کردار یا کسی خاص شخصیت کا کردار. اگر ہم نے بھی ترقی کرنی ہے, ترقی یافتہ قوموں کی فہرست میں آنا ہے, تو ہمیں بھی اپنا سسٹم بہتر بنانا ہوگا, اور ایسا سسٹم بنانا ہوگا کہ جو سب پہ لاگو ہو, اور کوئی بھی اس کو اس سسٹم سے اپنے آپ کو بالا نہ سمجھے. آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. کمنٹس کی شکل میں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں. والسلام.